बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स व्यूअर्स, आप इकनॉमिक्स विद साजिद के साथ। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। पंजाब यूनिवर्सिटी BA BSc इकनॉमिक्स पार्ट 1 के आज हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं बल्कि जो आप लोगों का 2022 है उसके क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। पहले हम माइक्रो इकनॉमिक्स यानी जुज़वी माशात के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ये 10 क्वेश्चन हैं, आप इन क्वेश्चन को अच्छे तरीके से कर लें, इंशाल्लाह आप लोगों का पेपर हो जाएगा। फिर उसके बाद मैं आप लोगों को मैथ के क्वेश्चन बताता हूँ। क्वेश्चन नंबर 1, प्रूफ दैट प्राइस इफेक्ट इज इक्वल टू सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट प्लस इनकम इफेक्ट। गुड इज़ नॉर्मल, शय नॉर्मल हो। गुड इज़ इन्फीरियर, शय घटिया हो। साबित करें असर कीमत बराबर है इब्दाली असर प्लस आमदनी असर। क्वेश्चन नंबर 2, वेरियस टाइप्स ऑफ शॉर्ट रन इक्विलिब्रियम ऑफ ए फर्म अंडर परफेक्ट कंपटीशन। मुकम्मल मुकाबले के तहत अरसा कलील में फार्म के तवाज़ुन की वज़ाहत मुख्तलिफ अशकाल की मदद से या डायग्राम की मदद से करें। क्वेश्चन नंबर 3, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन यानी इम्तियाज़ी कीमत से क्या मुराद है। इम्तियाज़ी कीमत की वज़ाहत डायग्राम की मदद से करें। क्वेश्चन नंबर 4, मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ थ्योरी एंड एक्सप्लेन अजम्पशन एंड क्रिटिसिज्म। नज़रिया मुक़द्दम पैदावार से क्या मुराद है और इसका तनकीदी जायज़ा लें। शॉर्ट नोट्स हैं हमारे पास। क्वेश्चन नंबर 5, प्राइस लीडरशिप मॉडल, ओलिगोपोली मॉडल, मार्जिन रेट ऑफ टेक्नोलॉजी सब्स्टिट्यूशन यानी मुख्तसम शरह फ़नी इस्पदाल, मार्जिन रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन मुख्तसम शरह इस्पदाल, डंपिंग ग्राहक की पॉलिसी, किंग्ड डिमांड कर्व यानी खामदार खत तलब, क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड मतकाते लचक, इराक इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कोसी लचक, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कीमत लचक, इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आमदनी लचक एंड मेजरमेंट ऑफ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड तलब की लचक की पैमाइश, प्रॉपर्टीज़ ऑफ इंडिफरेंस कर्व। ये हमारे पास शॉर्ट नोट्स हैं। क्वेश्चन नंबर 5, डिफरेंस बिटवीन मोनोपोली एंड मोनोपोलिस्ट कंपटीशन। हाउ इज़ प्राइस डिटरमाइंड अंडर मोनोपोली। इजारादारी और इजारादाराना मुकाबले के दरमियान फ़र्क बयान करें। इजारादारी के तहत कीमत का तयन कैसे होता है। क्वेश्चन नंबर 6, प्रोड्यूसर अचीव एन ऑप्टिमम कम्बिनेशन ऑफ फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन एक्सप्लेन विद द हेल्प ऑफ आइसोक्वेंट। आमलीन पैदाइश का मियारी तरीन इश्तराक हासिल करें और जो प्रोड्यूसर हजरात होते हैं यानी मसावी पैदावार के ख़त की वजाहत करें। क्वेश्चन नंबर 7, हाउ लॉन्ग पीरियड एवरेज कॉस्ट कर्व इज़ obtained फॉर शॉर्ट रन पीरियड कॉस्ट कर्व। प्रॉपर्टीज़ ऑफ लॉन्ग रन पीरियड एवरेज कॉस्ट कर्व। अरसा तवील का औसत मसारिफ का ख़त अरसा कलील के औसत मसारिफ के ख़त से कैसे हासिल किया जाता है। नीज़ अरसा तवील के औसत मसारिफ के खतूत की खसूसियात भी बयान करें। क्वेश्चन नंबर 8, मार्जिन ये हो गया था क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 8 है हमारे पास, एक्सप्लेन मोनोपोली, हाउ प्राइस एंड आउटपुट इट्स डिटरमाइंड अंडर मोनोपोली इन दी शॉर्ट रन। इजारादारी से क्या मुराद है। अरसा कलील में इजारादारी के तहत कीमत और पैदावार का तयन कैसे किया जाता है। इसके अलावा आप लोगों ने इस्लाम के माशी निज़ाम से क्या मुराद है यानी इस्लामिक इकनॉमिक सिस्टम और उसकी खसूसियात बयान करें यानी इसकी फ़ीचर्स बयान करें। सरमायादार निज़ाम से क्या मुराद है, उसकी खूबियाँ और ख़ामियाँ बयान करें। इश्तराकी निज़ाम से क्या मुराद है, उसकी खूबियाँ और ख़ामी बयान करें। मिक्स्ड इकानमी में क्या आ जाता है, सरमायादार निज़ाम और इश्तराकी निज़ाम आ जाता है। इसके अलावा कीमतों यानी अशया की कीमतों का तयन कैसे होता है। कीमतों की मकानियत वाला क्वेश्चन, मतलब इस चैप्टर को आप लोगों ने अच्छे तरीके से देख लेना है। ये आप लोगों के जुज़वी माशात के जो क्वेश्चन हैं वो मैंने आपको बताए हैं। इंशाल्लाह इसमें से आप लोगों का पेपर आ जाएगा। अब हम मैथमेटिकल इकनॉमिक्स की तरफ चलते हैं।
جو یہ جو پیپر ہوتا ہے میتھ کا وہ 40 نمبر کا پیپر ہوتا ہے. اس میں سے میں آپ لوگوں کو 2 ایکسرسائز بتاتا ہوں انشاءاللہ. اس میں سے ایک لازمی کوشچن آئے گا. ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ایکویشنز آر گیون. فائنڈ ایکویلبریم پرائس اینڈ کوانٹٹی اینڈ ڈرا دی گراف. طلب اور رسد کی مساواتیں دی گئی ہیں. قیمت کو معلوم کریں، کوانٹٹی کو یعنی اشیاء کی مقدار کو معلوم کریں اور ڈائیگرام بنائیں. ایک کوشچن اس طریقے سے آ سکتا ہے اور اس طریقے سے بھی کوشچن آ سکتا ہے. ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ایکویشنز آر گیون. فائنڈ ایکویلبریم پرائس اینڈ کوانٹٹی اینڈ الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ اینڈ الاسٹیسٹی آف سپلائی. یعنی طلب اور رسد کی مساواتیں دی گئی ہیں. پرائس کو فائنڈ کریں، مقدار کو فائنڈ کریں اور طلب کی لچک کو فائنڈ کریں اور رسد کی لچک کو فائنڈ کریں. اس کے علاوہ طلب کی مساوات گیون ہوگی اور ساتھ پرائز ہمارے پاس گیون ہوگی. ایگزام میں پوچھا جائے گا فائنڈ الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ یعنی طلب کی لچک کو معلوم کریں. اس کے علاوہ رسد کی ایکویشن یعنی مساوات گیون ہوگی اور ساتھ پرائز کی ویلیو بھی گیون ہوگی. ایگزام میں پوچھا جائے گا آپ لوگوں نے کیا فائنڈ کرنا ہے، فائنڈ الاسٹیسٹی آف سپلائی، رسد کی لچک کو فائنڈ کریں. اس کے علاوہ آپ لوگوں نے کوارڈیٹک فارمولے کا ایک کوشچن کر لینا ہے پریکٹس کے لیے. فیکٹرائزیشن میتھڈ کا ایک کوشچن کر لینا ہے پریکٹس کے لیے. اس کے علاوہ میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں اے فرم ہیز. اچھا اس کے علاوہ ہم ڈیریویٹو کی طرف چلتے ہیں. پروڈکٹ رول کرنا ہے، ڈیریویٹو میں سے کوشنٹ رول کرنا ہے اور چین رول کرنا ہے. یہ ایک آپ کی ایکسرسائز میں کہ 4-5 اینڈ میں جو کوشچن ہیں وہ کر لیں. اس میں سے انشاءاللہ امید کافی ہے کوشچن آ جائے گا. نیکسٹ کوشچن ہے اے فرم ہیز فالوئنگ ٹوٹل کاسٹ اینڈ ڈیمانڈ فنکشن. کوشچن میں ایسے ہوگا ہمارے پاس ٹوٹل کاسٹ کا فنکشن گیون ہوگا اور ڈیمانڈ کا فنکشن گیون ہوگا. ٹوٹل کاسٹ از اکول ٹو 2q کی پاور 2 پلس 20q پلس 300 اور ہمارے پاس ڈیمانڈ فنکشن ہے 4p پلس q از اکول ٹو 260. فائنڈ مارجن کاسٹ فنکشن. تفعول مختتم مصارف معلوم کریں. مارجن ریونیو فنکشن. تفعول مختتم وصولی معلوم کریں. پرائس اینڈ کوانٹٹی ایٹ وچ اٹس پروفٹ میکسیمم یعنی قیمت اور وہ مقدار معلوم کریں جس پہ جو ہمارا پروفٹ ہے میکسیمم ہو. نیکسٹ کوشچن ہے ہمارے پاس. یہ کوشچن اس طرح بھی آ سکتا ہے فائنڈ میکسیمم پروفٹ. زیادہ منافع معلوم کریں. ٹوٹل کاسٹ فنکشن گیون ہوگا اور ٹوٹل ریونیو کا فنکشن گیون ہوگا. اس میں سے ہم نے میکسیمم پروفٹ کو فائنڈ کرنا ہوگا. پہلے ہم پروفٹ کا فارمولا لکھیں گے پائی از اکول ٹو ٹوٹل ریونیو مائنس ٹوٹل کاسٹ. ٹوٹل ریونیو میں سے ٹوٹل کاسٹ کی ویلیوز کو لیس کریں گے تو پھر یہ سارا کوشچن اسٹیپ وائز کریں گے تو ہمیں میکسیمم پروفٹ فائنڈ ہو جائے گا. نیکسٹ کوشچن ہے ہمارے پاس گیون دا ڈیمانڈ فنکشن. ہمارے پاس طلب کا ایک فنکشن گیون ہوگا پی از اکول ٹو 100 مائنس 2q. فائنڈ آؤٹ مارجن ریونیو فنکشن. تفعول مختتم وصولی کو معلوم کریں. فائنڈ آؤٹ پرائس اینڈ کوانٹٹی ایٹ وچ پیداوار کی وہ مقدار معلوم کریں کل وصولی زیادہ سے زیادہ ہو. ٹوٹل ریونیو میکسیمم یعنی پیداوار کی وہ مقدار معلوم کرنی ہے جہاں پر جو ہماری کل وصولی ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہو. نیکسٹ ہے ہمارے پاس کیلکولیٹ الاسٹیسٹی آف ڈیمانڈ وین مارجن ریونیو از 0. جب مختتم وصولی 0 ہوگی تو طلب کی لچک کیا ہوگی. یہ آپ لوگ کوشچن کر لیں اچھے طریقے سے. انشاءاللہ آپ لوگوں کا پیپر ہو جائے گا. جب آپ لوگوں کا پیپر ہو جائے گا تو آپ لوگوں نے مجھے فیڈ بیک دینا ہے. تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. جزاک اللہ.